बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। इस्लामियात एमसीक्यूज पार्ट नंबर 45 के साथ आपके खिदमत में हाजिर हूँ। इससे पहले 44 पार्ट्स ऑलरेडी हो चुके हैं और आज हम शुरू करेंगे सेट नंबर 17 से। टोटल 41 सेट्स हैं और सेट नंबर 17 शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, घर में दाखिल होते वक्त सलाम कहने का हुक्म कुरान हकीम की किस सूरा में दिया गया है? सूरह नूर में ये हुक्म दिया गया है कि जब आप घर में दाखिल होते हैं तो सलाम क्या करें। क्वेश्चन नंबर 2 देखे, मजमाउल बयानुल उलूमुल कुरान के मुअल्लिफ फजल बिन हसन तिब्रिसी, ऑप्शन आलिफ करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 3, इमाम जमखर्शरी का ताल्लुक किस मकतबी फिक्र से है? मोतजिल्ला से है। और 4 नंबर क्वेश्चन देखिए, तफसीरुल बहरुल मुहीत, इसके मुअल्लिफ का नाम अबू हयान उंदलसी है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, इत्तेहादी उम्मत का हुक्म आतसिमु बिहब्लिल्लाहि जमीआ ये किस सूरा में है? सूरह आले इमरान में है। इसी तरह क्वेश्चन नंबर 6, कुरान हकीम की वो आयत जिसमें हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जुबानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने की बशारत दी गई, सूरह साफ में है। और क्वेश्चन नंबर 7, मशहरुल हराम मुजदलिफा को कहते हैं, ये सूरह बकरा में ये लफ्ज आया है। 8 नंबर क्वेश्चन, कुरान हकीम का वो कौन सा पारा है जिसके तमाम सूरतें मक्की हैं? ये इंतहाई आम क्वेश्चन है, 29 नंबर पारा है। और क्वेश्चन नंबर 9, इन्फितार के मानी है फट जाना। क्वेश्चन नंबर 10 है कि रमूज वाकाफ कुरान हकीम से क्या मुराद है? रमूज वाकाफ कुरान हकीम, इससे मुराद वो इशारात जो कुरान मजीद में वक्फ़ अदम वक्फ़ या वक्फ़ा देने के लिए बतौर रहनुमाई इस्तेमाल होते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 देखे, अल जवाहिर पी तफसीरुल कुरान करीम, इसके मुअल्लिफ का नाम ऑप्शन अलिफ है। और 12 नंबर क्वेश्चन, हारूत व मारूत दो नाम है दो परिश्तों के। 13 नंबर क्वेश्चन है, कुरान हकीम की किस आयत को तहकीक की बुनियाद कहा गया है? सूरह हुजरात आया नंबर 6। 14 नंबर क्वेश्चन है, कुरान हकीम के मुताबिक हिज्जत व आजमत का मायार तकवा है। और 15 नंबर क्वेश्चन, अल तकवीर के मानी खूब लपेट देना। क्वेश्चन नंबर 16, कुरान हकीम में हम्मा लतल हतवब ईंधन उठाने वाली किस औरत को कहा गया है? अबू लाहिब की बीवी उम्मी जमील। क्वेश्चन नंबर 17 देखे, कुरान हकीम की आयत इन्नल्लाह यामुरु बिल अदल वल एहसान, ये खुतबे जुबा में किस खलीफा ने इसका हिस्सा बनाया था? हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज। 18 नंबर क्वेश्चन देखिए, अद्दहर के मानी क्या है? जमाना। 19 नंबर क्वेश्चन, जिन्नात की तखलीक किस चीज से हुई है? आग से। और क्वेश्चन नंबर 20, अल मुतवफिफीन के मानी है माप तोल में कमी करने वाले। 21 नंबर क्वेश्चन देखिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मुतवातिर हदीस के मुताबिक जमीन पर अल्लाह ताला का दाया हाथ हजर अस्वद। 22 नंबर क्वेश्चन है कि वो हदीस जिसके मुतअद्दिद रिवायात हों और तअद्दुद के बावजूद इनमें से इस तरह की मसावात पाई जाती हो कि किसी तरह भी एक रिवायत को दूसरे के मुकाबले में तरजीह न दी जा सकती हो, मुस्तरब कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 23 देखे, सहीहुल लज्जात किस हदीस को कहा जाता है जो निहायत आला दर्जे की सिफात कबूल को शामिल हो?
24 نمبر کوشچن حضرت ابو سعید خدری کا اصل نام سعد بن سنان تھا 25 نمبر کوشچن دیکھیے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ سے کتنے احادیث نقل ہیں 2630 26 نمبر کوشچن وہ حدیث جس میں ایک ثقہ راوی دوسرے ثقہ راوی کی مخالفت کرتا ہو شاذ کہلاتی ہے اور کوشچن نمبر 27 شرح سیر الکبیر اس کی تصنیف کس کی تصنیف امام سرخسی 28 نمبر کوشچن امام ابو حنیفہ کے شاگرد کون تھے حماد بن سلیمان امام ابو حنیفہ کس کے شاگرد تھے سارے اس کے شاگرد تھے اس کے استاذ تھے 29 نمبر کوشچن الجمی بل فقہ کن امام کی کس امام کی تھے امام زید بن علی اور کوشچن نمبر 30 تھے کہ امام احمد بن حنبل کن کے شاگرد تھے امام شافعی رحمہ اللہ کے تھے 31 نمبر کوشچن امام جعفر صادق آئمہ اربعہ میں سے کن امام کے استاذ تھے امام ابو حنیفہ اور 32 نمبر کوشچن دیکھیے حماد بن سلیمان کن کے شاگرد تھے ابراہیم نخعی کوشچن نمبر 33 دیکھیے فقہ کی کون سی کتاب کنویں کے اندر سے املا کرائے گی المبسوط 34 نمبر کوشچن رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کے مشورے سے غزوہ بدر کے قیدیوں کو فدیہ لے کر رہا کیا تھا اہم کوشچن ہے انتہائی ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ 35 غزوہ بدر میں ابو جہل کن دو انصاری نوجوانوں کے ہاتھوں قتل ہوا تھا معوذ اور معاذ رضی اللہ تعالی عنہ 36 نمبر کوشچن ہے کہ 4 ہجری میں کفار نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک وفد کو جو 70 افراد یہ تمام کے تمام قراء تھے قرآن کیم کے قاری تھے اس کو دھوکے پر بلا کر ان کو شہید کیا گیا تھا کہاں پر کیا تھا بحر معونہ میں اس سے نبی علیہ السلام کو بہت سخت صدمہ پہنچا تھا 37 نمبر کوشچن سریہ نخلہ میں مسلمانوں کے قائد کون صحابی تھے عبداللہ بن جحش رضی اللہ تعالی عنہ اور 38 نمبر کوشچن ہے یہودی قبیلہ بنو قریظہ کی سزا کا فیصلہ کن صحابی نے کیا تھا سعد بن معاذ رضی اللہ تعالی عنہ 39 نمبر کوشچن نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے چچا ابو طالب کا اصل نام عبد مناف تھا 40 نمبر کوشچن دیکھیں کانا خلقہ القرآن یہ ارشاد ہے حضرت کس کا ارشاد مبارک ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا تو آئی تھنک یہ تھا آج کا پارٹ لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا تھینک یو فار واچنگ